सवाल नंबर 1, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी बीवी की वजह से कितने दिन आजमाइश में रहे? आपके ऑप्शन है ये ए 15 दिन, बी 25 दिन, सी 30 दिन, डी 40 दिन। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपनी बीवी की वजह से 40 दिन आजमाइश में रहे। सवाल नंबर 2, कौन सा अमल करने से मोमिन के दिल को सुकून मिलता है? आपके ऑप्शन है ये ए नमाज पढ़ने से, बी सदका देने से, सी रोज़ा रखने से, डी अल्लाह का जिक्र करने से। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, अल्लाह का जिक्र करने से मोमिन के दिल को सुकून मिलता है। सवाल नंबर 3, इंसान के किस गुनाह पर शैतान अपने लश्कर को ताज पहनाता है? आपके ऑप्शन है ये ए कत्ल करने पर, बी झूठ बोलने पर, सी जिना करने पर, डी गीबत करने पर। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है सी, जब कोई इंसान जिना करता है तो शैतान अपने लश्कर को ताज पहनाता है। सवाल नंबर 4, किस इंसान का झूठा खाना हराम है? आपके ऑप्शन है ये ए झूठ बोलने वाले का, बी शराब पीने वाले का, सी गीबत करने वाले का, डी जिना करने वाले का। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है बी, शराबी का झूठा खाना हराम है। सवाल नंबर 5, जन्नत में तूबा दरख्त से क्या पैदा होगा? आपके ऑप्शन है ये ए जन्नती खाना, बी जन्नती पानी, सी आबे जमजम, डी जन्नती लिबास। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, जन्नत में तूबा नाम का एक दरख्त है जिससे जन्नती लोगों के लिबास पैदा होंगे। सवाल नंबर 6, कौन सी 2 नमाजें जमात के साथ पढ़ने से सारी रात इबादत करने का सवाब मिलता है? आपके ऑप्शन है ये ए फजर और असर, बी फजर और जोहर, सी जोहर और मगरिब, डी फजर और इशा। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है डी, फजर और ईशा की नमाज जमात के साथ पढ़ने से सारी रात इबादत करने का सवाब मिलता है। सवाल नंबर 7, कौन सा झूठ बोलने से सवाब मिलता है? वैसे तो झूठ बोलना गुनाह है, लेकिन 2 सूरतों में झूठ बोलना जायज़ है और सवाब भी मिलता है। नंबर 1, बीवी को मनाने के लिए अगर बात तलाक तक जा सकती हो। नंबर 2, 2 लोगों में सुलह करवाने के लिए। इन 2 सूरतों में झूठ बोलना जायज़ है। सवाल नंबर 8, सबसे पहले कलम से खत कौन से नबी ने लिखा था? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, बी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत हारून अलैहिस्सलाम। आपका टाइम शुरू होता है अब। सही जवाब है ए, सबसे पहले कलम से खत हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने लिखा था। सवाल नंबर 9, कौन से नबी की पूरी कौम ईमान ले आई थी? आपके ऑप्शन है ये ए हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, बी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम, सी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हज़रत हारून अलैहिस्सलाम।
آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے بی، حضرت یونس علیہ السلام کی پوری قوم ایمان لے آئی تھی۔ سوال نمبر 10، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک کس ملک میں ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے ملک شام، بی عراق، سی دمشق، ڈی مصر۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک دمشق میں موجود ہے۔ سوال نمبر 11، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر کس دن اٹھایا گیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے 17 رمضان، بی عید کے دن، سی 15 شعبان، ڈی 10 محرم۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو 10 محرم کو آسمان پر اٹھایا گیا تھا۔ سوال نمبر 12، کیا ماں باپ جنت میں اپنی اولاد کو پہچانیں گے یا نہیں؟ صحیح جواب ہے ہاں، ماں باپ جنت میں اپنی اولاد کو پہچانیں گے اور ملاقات بھی کریں گے۔ سوال نمبر 13، کون سے نبی کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے حضرت ادریس علیہ السلام، بی حضرت یونس علیہ السلام، سی حضرت موسیٰ علیہ السلام، ڈی حضرت ہارون علیہ السلام۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے ڈی، حضرت ہارون علیہ السلام کی داڑھی کا ذکر قرآن مجید میں آیا ہے۔ سوال نمبر 14، قرآن مجید کی ماں کس سورہ کو کہا جاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں یہ، اے سورہ ملک، بی سورہ مزمل، سی سورہ فاتحہ، ڈی سورہ رحمان۔ آپ کا ٹائم شروع ہوتا ہے اب۔ صحیح جواب ہے سی، سورہ فاتحہ کو قرآن مجید کی ماں کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 15، کن عورتوں سے دجال ہم بستری کرے گا؟ روایتوں میں آتا ہے کہ عورتیں دجال کے فتنے کی سب سے زیادہ شکار ہوں گی۔ دجال قوم یہود میں سے ہوگا۔ کئی روایتوں میں آتا ہے کٹر یہودی عورتیں دجال سے ناجائز تعلق بنانے کی کوشش کریں گی اور اس کے کڑیل جسم کو اپنانے کے لیے یہودی عورتوں میں جنگ چھڑ جائے گی۔ یہ ساری کافر عورتیں ہوں گی جو دجال سے ہم بستری کرنا چاہیں گی۔ ان میں کوئی مسلمان پاک دامن عورت نہیں ہوگی۔